बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। रेडिएंट सेकेंडरी स्कूल के प्लेटफॉर्म से आज आपकी उर्दू की जमात दहम की वीडियो नंबर 2 का हिस्सा समूह हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसमें आपका निसाबी सबक नंबर 1 मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की आप फर्दर डिटेल्स को देखेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं पेज नंबर 14, फर्स्ट लाइन पेज नंबर 14 पे पैरा नंबर 2 की एंडिंग लाइंस। मिर्ज़ा साहब किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे, हाईलाइट कर लें इसको। मिर्ज़ा साहब पैसे के लिए भी नहीं लिखते थे, पैसे की तो उन्होंने कभी परवाह ही नहीं की, बल्कि पैसे के जिक्र पर वो चिढ़ जाते थे, हाईलाइट कर लें इसको। चिढ़ना, गुस्से में आ जाना और उन्हें मनाना मुश्किल हो जाता था, हाईलाइट करें पूरे पॉइंट को। यानी उन्हें इतना गुस्सा आ जाता था कि उनको राज़ी करना एक बहुत मुश्किल काम हो जाता था। लाहौर के अक्सर पब्लिशरों ने, हाईलाइट करते जाएं, मिर्ज़ा साहब से किताबें लिखवानी चाहिए और बड़ी बड़ी रकमें पेश की, मगर मिर्ज़ा साहब ने उन्हें एक लफ्ज़ भी लिखकर नहीं दिया। और जब अपना पहला नावल यास्मीन, नावल का नाम हाईलाइट करें, लिखा तो अपने एक शागिर्द पब्लिशर को बेमुज़्ज़ दे दिया, इसको हाईलाइट कर लें। इसके कुछ अरसे बाद दूसरा नावल ख्वाबे हस्ती लिखा, इसको भी हाईलाइट कर लें। इसे भी बग़ैर कुछ लिए दिए छपवा दिया। यहाँ आपका पैरा नंबर 2 मुकम्मल हुआ। अब आपने इसमें मज़ीद क्या तफासिल देखी कि मिर्ज़ा साहब को पैसे के लिए उन्होंने कभी काम नहीं किया, जबकि कभी पैसे का जिक्र होता था तो वो गुस्से में आते थे, राज़ी करना मुश्किल होता। और इस सिलसिले में शाहिद अहमद दिलवी कहते हैं कि लाहौर के बड़े बड़े किताबें छापने वाले वो बड़ी रकमों की पेशकश करते थे, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने पैसे के बदले कुछ नहीं लिखा। यहाँ तक कि पहला नावल यास्मीन भी अपने शागिर्द छापने वाले को बग़ैर मजदूरी के दिया, और दूसरा नावल ख्वाबे हस्ती भी जब लिखा तो उसको किसी मुआवजे के बगैर छपवा दिया। अब हम बढ़ते हैं पैरा नंबर 3 की तरफ। नंबरिंग कर लीजिए और हाईलाइटर से पॉइंट्स को हाईलाइट करते जाइए। एक पब्लिशर साहब लाहौर से दिल्ली, हाईलाइट करें, महज इस गरज से आए थे कि मिर्ज़ा साहब से नावल लिखवाएंगे, हाईलाइट कर लीजिए। मैंने इन्हें समझाया, कौन कह रहे समझाया? शाहिद अहमद दिलवी, कि मिर्ज़ा साहब नहीं लिखेंगे, मगर वो बड़े बड़े मुसन्निफ़ों को ख़रीद चुके थे। ना माने, बोले हम इन्हें एक नावल का 1000 रुपया देंगे तो वो क्यों नहीं लिखेंगे। ये वो ज़माना था कि 200-250 रुपये में अच्छा खासा नावल पब्लिशर को मिल जाता था। चुनाचे मुझे अपने साथ लेकर मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाजिर हुए। 200-250 रुपये वाला भी हाईलाइट करें, 1000 वाला भी हाईलाइट करें। मैंने मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाजिर हुए, मैंने तारुफ़ करवाया, तारुफ़ यानी जान पहचान करवाई। मिर्ज़ा साहब का माथा ठिनका, माथा ठिनका हाईलाइट करें, यानी उनको कबल इस वक्त अंदाज़ा हो गया कि अगर पब्लिशर लाहौर से दिल्ली आ रहा है मुझसे मिलने तो उसका मकसद क्या हो सकता है। पब्लिशर साहब ने छूटते ही नावल लिखने की फरमाइश की, छूटते ही, मौका पाते ही। मिर्ज़ा साहब बड़े ठंडे मिजाज के आदमी थे, हाईलाइट कर लीजिए इसको, यानी इनका मिजाज धीमा था। आप में बोले, आप मेरे नावल के 5000 दे देंगे, 10,000 दे देंगे। मुझे ये मंजूर नहीं है कि जो काम कर रहा हूँ उसे छोड़कर आपके लिए नावल लिखूँ। इस पॉइंट को हाईलाइट कर लिया आपने। मिर्ज़ा साहब, अच्छा, 5-10 हज़ार की बात सुनकर पब्लिशर साहब की सिट्टी गुम हो गई, हाईलाइट करें, और 2-4 मिनट पहलू बदल कर रुखसत चाही। मिर्ज़ा साहब उस ज़माने में अपनी मार्कतुल आरा किताब मज़हब और बातनियत लिख रहे थे, हाईलाइट कर लें इसको, जिसे मुकम्मल होने के बाद उनके दोस्त प्रोफेसर ताजवर नजीब आबादी इनसे ले गए और लाहौर से वो किताब शाया हुई। प्रोफेसर साहब का नाम भी हाईलाइट करें, लाहौर से किताब का शाया होना, और ताजवर नजीब आबादी के नीचे जो डिटेल्स दी हुई हैं इनको आपने हाईलाइट करना है और इनको याद भी करना है कि नामवर शायर अदबियात के आलिम और इनके शागिर्दों का काफ़ी वसी था, इसको हाईलाइट कर लें। अच्छा जी, अब क्या कह रहे हैं? मिर्ज़ा साहब का सिर्फ यही एक इल्मी कारनामा है, यानी एक बड़ा इल्मी काम, मगर ऐसा कारनामा कि उर्दू की 100 उम्दा किताबें छांटी जाएँ तो उनमें मज़हब और बातनियत को ज़रूर शरीक करना पड़ेगा। बच्चों, आपने देखा कि जो पैरा नंबर 3 है इसमें आपने ये जाना, इससे पहले आप पढ़ चुके हैं कि पैसों के जिक्र पर गुस्सा आता था, तो लाहौर से दिल्ली जब एक पब्लिशर आए और उनसे 1000 रुपये में बड़े यकीन के साथ, इस दावे के साथ आए, उनको गुमान था कि वो किताब उनसे ले लेंगे शाया करवाने के लिए, पब्लिश करवाने के लिए। और उस ज़माने में 1000 रुपये की वक़्त का आप अंदाज़ा अहमियत का यहाँ से कर लें कि 200-250 रुपये में बड़े बड़े नामी ग्रामी जो नावल निगार थे वो पब्लिशर को नावल छापने के लिए दे देते थे। लेकिन मिर्ज़ा साहब थे धीमे मिजाज के, लेकिन खिलाफ रसूल बात पे गुस्सा आता था, तो पब्लिशर साहब का सुकून तब रुखसत हुआ, उनका यकीन तब गायब हुआ कि जब उन्होंने उनके गुमान से भी 5-10 गुना ज़्यादा रुपयों की बात करके कहा कि 5-10 हज़ार भी देंगे तो मुझे ये कबूल नहीं है कि जो काम कर रहा हूँ उसे छोड़ो। फिर उन्होंने मज़ीद तफसील बताई कि वो काम क्या कर रहे थे, और साथ ही पब्लिशर साहब का होश व हवास का उड़ना भी बताया है, और बताया कि उस ज़माने में मिर्ज़ा साहब अपना मास्टरपीस, बच्चों जिसे हम शोहरा आफाक तसनीफ़ कहते हैं ना, धूम मचाने वाली किताब जिसको इंग्लिश में मास्टरपीस कहते हैं, उस पर काम कर रहे थे। और उस किताब का नाम क्या था? मज़हब और बातनियत। और ये वो किताब है
کہ جسے ان کے دوست پروفیسر تاجور نجیب آبادی نے لاہور سے شائع کیا تھا، اور یہ مرزا صاحب کا وہ علمی شاہکار ہے، وہ اہم علمی کارنامہ ہے کہ اردو کی اگر 100 کتابیں چنی جائیں جن کو بہترین کتابیں کہا جاتا ہے، پہلی 100 بہترین کتابیں اردو ادب میں، تو اس میں مرزا صاحب کی بھی یہ کتاب شامل ہوگی۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں مرزا صاحب کے علمی کامت کا۔ پیرا نمبر 4، مرزا صاحب دلی کے شرفا کے ایک متمول خاندان کے چشم و چراغ تھے۔ ہائی لائٹ کر لیں، دلی کے متمول خاندان کے، امیر خاندان کے چشم و چراغ بیٹے۔ طرح بیرم خان سے آگے بڑھ کر ایک راستہ سیدھے ہاتھ کو مڑ جاتا ہے، اسی کے نکڑ پر اس کو ہائی لائٹ کر لیں۔ مرزا صاحب کا آبائی مکان تھا، یعنی باپ دادا کا۔ اسی علاقے میں سر سید احمد خان کا قدیم مکان تھا۔ سر سید کی ڈیٹیلز دیا، مسلمانوں میں جدید تعلیم کے فروغ کے علمبردار، یعنی جدید تعلیم کے لیے مسلمانوں کو آمادہ کرنے والے، اس کا جھنڈا اٹھانے والے یہ سر سید تھے، اور انہوں نے علی گڑھ میں ایم اے او کالج قائم کیا جو ان کی وفات کے بعد یونیورسٹی بنا۔ اگر یہ پیرا تشریح کے لیے آتا ہے تو جو پرسنالٹیز کی ڈیٹیل یہاں نیچے دی ہوئی ہیں جن کو آپ ہائی لائٹ کریں گے اور یاد کریں گے ان کو آپ شامل تشریح کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ سر سید سے بھی مرزا صاحب کی عزیز داری تھی، یعنی ان سے اچھا تعلق واسطہ تھا اور رشتہ داری تھی، اور منشی ذکاء اللہ سے بھی ان کی قرابت داری ہوگی۔ اس پرسنالٹی کو بھی ہائی لائٹ کریں، قرابت داری کا ہونا۔ منشی ذکاء اللہ 3rd پوائنٹ پہ ان کی ڈیٹیلز دی ہیں، سر سید احمد خان کے قریبی دوست اور ساتھی تھے، اور تحقیق و تصنیف اور تراجم میں نام پیدا کیا۔ اب آپ دیکھیں کہ مزید کیا بتا رہے ہیں۔ 50-60 سال پہلے دلی کے مسلمان شرفا میں انگریزی تعلیم کو اچھی نظروں سے نہیں دیکھا جاتا تھا، یہ بھی ہائی لائٹ کر لیں، مگر سر سید نے مسلمانوں کے اس غلط نظریے کی بہت اصلاح کر دی تھی، یا ان کی غلط سوچ کی درستی کی۔ اس زمانے میں دلی کے 2 نوجوانوں نے، ہائی لائٹ کریں، اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے علمی حلقوں میں نمود یعنی شہرت حاصل کی۔ ایک پروفیسر مشتاق احمد زاہدی، ہائی لائٹ کر لیں، اور دوسرے پروفیسر مرزا محمد سعید، ہائی لائٹ کر لیں۔ مرزا صاحب نے صدی کے آغاز میں لاہور کے گورنمنٹ کالج میں تعلیم حاصل کی، ہائی لائٹ کرنے کالج کا نام۔ ان کے استادوں میں علامہ اقبال بھی شامل تھے۔ علامہ اقبال جیسی ہماری قابل فخر ہستی جو ہمارے قومی شاعر ہیں، ہمارے سیاسی رہنما ہیں، وہ اگر ان کے استاد ہیں تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ پروفیسر مرزا محمد سعید کیسے شاگرد نکلے کہ انہوں نے کتنا نام کمایا علمی میدان میں، جن سے ان کے مخلصانہ، کس کے؟ مرزا محمد سعید کے مخلصانہ تعلقات آخر دم تک قائم رہے، یعنی زندگی بھر ان کے ساتھ ان کے بڑے محبت اور عزت والے، خلوص والے، سچائی والے تعلقات تھے۔ انگریزی ادبیات میں ایم اے کی سند لینے کے بعد، ہائی لائٹ کر لیں کہ کس مضمون میں انہوں نے ایم اے کی سند لی، اور مرزا صاحب نے بعد میں سند لینے کے بعد 1906 سے 7 میں سال 2 سال علی گڑھ میں پڑھایا، اور اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور ہی میں انگریزی کو پروفیسر ہو گئے۔ یہ سارے جو ہے وہ ان کے اہم نکات ہیں ایم سی کیوز کے حوالے سے، ان کو ہائی لائٹ کریں۔ اور پنجاب کے بیشتر اعلیٰ عہدیدار مرزا صاحب کے شاگرد تھے۔ یہاں پر میں اس کو لیکچر کو، آج کے لیکچر کو یہاں پہ ویڈیو 2 کے پارٹ 2 کو، حصہ دوم کو جو ہے وہ اینڈ کروں گی، حصہ سوم کو اینڈ کروں گی۔ تو آپ نے دیکھا اس لیکچر میں، آپ نے جانا کہ مرزا صاحب جو ہے، جو اس کا لاسٹ پیرا بھی میں نے ریڈ کیا، پیرا نمبر 4، کہ مرزا صاحب دلی کے جو شریف لوگ تھے، شریف خاندان کے افراد تھے، اس میں ایک امیر گھرانے سے ان کا تعلق تھا، اور ان کا جو آبائی مکان تھا وہ کس جگہ پہ تھا؟ طرح بیرم خان سے آگے، اور اسی علاقے میں سر سید کا مکان بھی بتایا، اور سر سید کے علاوہ منشی ذکاء اللہ سے بھی ان کی عزیزداری بتائی ہے، اور پھر بتایا ہے کہ جس زمانے میں شاہد احمد دہلوی یہ لکھ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ اس وقت انگریزی تعلیم کو مسلمان شرفا میں، شریف لوگوں میں اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ کیا وجہ تھی بیٹا؟ کہ مسلمان غدر کے بعد 1857 کی جنگ کے بعد جو ہے وہ روبہ زوال تھے، اور انگریز ان پر قابض ہو گئے تھے، تو اس لیے انگریزوں سے نفرت کی وجہ سے انگریزی تعلیم کو بھی اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ سر سید نے بتایا کہ یہ غلط سوچ ہے، وقت کی ضرورت ہے کہ انگریزی تعلیم سیکھی جائے، اور اس وقت جن 2 لوگوں نے سر سید کے تحریک دینے پہ اعلیٰ تعلیم حاصل کی، اس میں پروفیسر مشتاق احمد زاہدی اور پروفیسر مرزا محمد سعید بھی تھے، اور پھر انہوں نے ان کے استادوں میں علامہ اقبال بھی تھے، اور جن سے ان کی زندگی بھر اچھے مراسم رہے، اور انگریزی ادبیات میں ایم اے کرنے کے بعد انہوں نے علی گڑھ میں پڑھایا، اور بعد میں گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی کو پروفیسر ہوئے، اور پنجاب کے بہت بڑے جو اعلیٰ عہدیداروں پر، اعلیٰ منصب پر فائز لوگ تھے، ان میں بڑی تعداد مرزا کے شاگردوں کی تھی۔ ٹھیک ہے جی، یہاں آپ کا لیکچر یہ مکمل ہوا ہے۔ ویڈیو 2 کا جو ہے پارٹ 3، اور اس میں آپ ایم سی کیوز کو یاد کریں گے۔ ہم ویڈیو نمبر 2 کے پارٹ 4 میں ہم اس کو لیکچر کو، ویڈیو 2 کی لیکچر کو کمپلیٹ کریں گے۔ ٹھیک ہے جی۔